जी तो अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फरीद ख़ान। रब्बे ज़ुल जलाल के बाबरकत नाम से शुरू करते हैं आज की वीडियो। बिफोर गोइंग अहेड आई वुड हैव सम इंग्लिश वर्ड्स regarding the YouTube terms and condition. This is actually my own story, which I have faced the problem when I've arrived in the UK 2003. So according to the YouTube terms and condition, I don't want to cross and breach the terms and condition. I have to change the character's name, area where I have worked. So let's go and start the video. तो जैसा कि मैंने आपको एक्सप्लेन किया, जो समझने वाले हैं उर्दू, जो नहीं समझने वाले वो इस चीज़ को समझ जाएं कि यूट्यूब की टर्म्स एंड कंडीशन के मुताबिक मुझे करैक्टर्स के किसी भी कवानीन को वो एक फ़र्जी नाम रख के आपको तमाम तर वाक़यात शेयर कर रहा हूँ आपके साथ। और तो चूँकि विजुअल वीज़े पे मैं यहाँ आया था, वो भी स्टोरी कभी किसी वक्त आपके साथ मैं शेयर करूँगा। तो क्या हालात बने और कैसे मैं यूके आया। तो सैर के वीज़े पे मैं यहाँ यूके में आया 2003 में। तो मेरे एक अंकल थे, उनके साथ हम दोनों यहाँ बसंत मनाने आए थे। तो हम जब यहाँ पहुँचे तो अंकल के जो रिश्तेदार थे वो यहाँ पर पहले से ही एक अरसा दराज से रिहाइश पजीर थे। तो उनके साथ फिर हमारा रब्ता अंकल की वसात से हुआ और हमने यूके में लाहौरी बसंत का सेलिब्रेशन किया 2003 में, क्योंकि ये लोकल जो है ईद कमेटी थी और उसके जो तमाम पाकिस्तानी कारोबारी तबका था उन सब ने अपनी पार्टिसिपेशन की और लोकल काउंसिल से फंडिंग लेके जो है इस बसंत का इनेकाद किया। और मैं और मेरे अंकल, हम दोनों एज ए काइट एक्सपर्ट और काइट डेमोन्स्ट्रेटर के तौर पे हम यहाँ आए और हमने यहाँ के ज्वाइन किया। वो चूँकि मैं आपको एक्सप्लेन कर चुका हूँ, इस बात को हम डिस्कस करेंगे इस के क्या हालात बने, क्यों आया और क्या कुछ मैंने जो है वहाँ से यहाँ आने का कैसे सफ़र तय किया। अब यहाँ पहुँचने के बाद जो सफ़र तय हुआ है उसका आगाज़ करते हैं। जैसा कि मैं अपने पिछले वीडियो के इंट्रो में बता चुका हूँ आपको कि जो हालात मैंने फेस किए उनका मैं जिक्र करूँगा इस वीडियो में, और ये आज पार्ट 1 आपके सामने पेशे खिदमत है। तो मेरा चैनल यूके लाइव विद फरीद को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। ये मेरे उन बहन भाइयों, बच्चों और दोस्तों, अजीज़ों कारब के लिए ये वीडियो है जो देख रहे हैं मुझे ऑल ओवर द वर्ल्ड, के जो लोग इंटरेस्टेड हैं यूके में आके सेटल होने के लिए और यूरोप कंट्रीज़ में, उनको पता होना चाहिए कि यूके में जो वर्क परमिट की टर्म्स एंड कंडीशन है वो क्या है। जब मैं 2003 में आया, पहले तो मुझे ऑफ़र की गई कि मैं जिनके पास आया था उनकी वो मेरी शादी करा देंगे अपने किसी रिश्तेदारों की फैमिली में यहाँ पर, क्योंकि हर साल कोई ना कोई फैमिली का या लड़का जवान हो जाता है, शादी के काबिल हो जाता है, या कोई लड़की शादी के काबिल हो जाती है, तो उनको पाकिस्तान ले जाके वो शादियाँ करते हैं। तो मुझे जब उन्होंने ये कहा, मैंने उनसे जवाब यही दिया उन्हें कि मैं यहाँ शादी नहीं करना चाहता, मैं बल्कि यहाँ पर रह के काम करना चाहता हूँ। शादी मैं अपनी फैमिली की मर्ज़ी से ही करूँगा। तो लिहाजा मुझे वर्क परमिट की ऑफ़र की गई उनकी तरफ से कि हम आपसे पैसे लेंगे और आपको वर्क परमिट दिलवा के तो यहाँ सेटल करेंगे। मैंने कहा ठीक है जी, मैं इंशाल्लाह हाज़िर हूँ, मैं अपना आपको वर्क परमिट के पैसे दूंगा जो पेमेंट होगी। तो मैंने उनके पास सुकूनत इख्तियार की। क्या आपको साथ साथ मैं एक्सप्लेन करता चलूँ कि वो लीड्स, ब्रेडफोर्ड था हडर्सफील्ड में, वो जो है हर तरफ मेरा तारुफ हुआ, जी ये हमारा मेहमान आया हुआ है, वो हमारे अंकल हैं, ये अपनी जितनी कारोबारी कम्युनिटी थी उन सब में हमें उन्होंने इंट्रोड्यूस कराया। जिन 2 लोगों के पास हम आए थे, बड़े का नाम छीदा, चूँकि मुझे नाम चेंज करना पड़ रहा है, और छोटे का नाम मीदा। इन 2 करैक्टर्स के बारे में जान लेते हैं सबसे पहले। वर्क परमिट को समझने से पहले इन 2 करैक्टर और तीसरा करैक्टर
جو تھا وہ تھا فتو ماشکی. اس کے بارے میں بتانا چاہتا ہوں. یہ ان کا مینیجر تھا. چھیدا اور میدا یہ دونوں جو تھے یہ ریسٹورنٹ آنر تھے. چھیدے کا تعلق تھا ضلع جہلم سے, وہ میدے کا بنوئی تھا, اور دونوں نے ایک دوسرے کی بہنوں سے وٹے سٹے میں شادی کی ہوئی تھی. میدا چھوٹا تھا, اس کا تعلق لاہور سے تھا, اور وہ اپنا بیسکلی اس کو کہا جائے کہ وہ چونکہ بڑے سخت ترین حالات بچپن سے کاٹتا آیا ہے. جو میرے انکل آئے تھے میرے ساتھ, یہ ان کے بھائی کے پاس رہ کے پلا ہے کیونکہ ان کی اولاد نہیں تھی. اس کا میدے کا جو والد تھا وہ ایک حساس ادارے کا آفیسر تھا, اور وہ جو ہے پہلی تاریخ کو جو تنخواہ ملتی ہے پاکستان میں ہر سرکاری ادارے میں, وہ تنخواہ لے کے اور بازار حسن اور شراب نوشی میں اجاڑ آتا تھا. اس کے بعد اس کی فیملی کے 4-5 بچے, ان کی وائف ماشاءاللہ میدے کی والدہ بڑی نیک خاتون تھی, اس کی بہنیں بھی بڑی اچھی ہیں, اور چونکہ بہنوں اور ماؤں کا کوئی تعلق نہیں ہوتا ان معاملات میں, لیکن جو کچھ میرے ساتھ کیا چھیدے اور میدے نے کیا. تو خیر آگے چلتے ہیں. انہوں نے مجھے اپنے گھر ٹھہرایا اور ساری طرف ڈنڈورا پیٹ دیا, یہ ہمارا مہمان ہے جی, ہم اسے پروٹوکول دے رہے ہیں, ایسے ہے ویسے ہے. پھر جناب مجھے انہوں نے ورک پرمٹ اپلائی کر کے اپنے پاس کام پہ رکھ لیا ریسٹورنٹ میں. تو سب سے پہلے میں مہمان بنا چھیدے کا, بڑے کا, اور اس کے گھر جا کے مجھے کمرہ ملا, رہائش اختیار کی. جب تنخواہ لینے کی باری آئی تو وہ کمینے پن پہ, اپنے گھٹیا پن پہ اتر آئے. اس نے جناب 50 پاؤنڈ کے حوالے سے 2003 میں مجھ سے رینٹ کا کرایہ کاٹ لیا. میں دل میں سوچنے میں مجبور تھا کہ یار ہم مہمان کو جو اہمیت اور وقت پاکستان میں دیتے ہیں, ہمارے گھروں میں کوئی آئے, نہ ہم کرایہ چارج کرتے ہیں نہ اس کا کھانا پینا نوٹ کرتے ہیں. خیر ایک عجیب سی شخصیت میرے سامنے آئی, یہ حرکت کی گئی, سب سے گھٹیا حرکت. اور یہاں پر وہ مشہور ہیں کہ بڑے وہ ملینر ہیں, ٹریلینر ہیں, لوگوں کے سامنے بزنس کمیونٹی میں بڑی اپنی عزت بناتے پھرتے ہیں. انہوں نے جناب کرایہ لے لیا. میں نے بھی خیر خاموشی اختیار کی چونکہ میں ان کا پابند تھا. اس کے علاوہ جو ہے اپنا میرا ورک پرمٹ لگوانے کے بعد, وہ شیف کا ورک پرمٹ تھا, وہ لگوانے کے بعد انہوں نے جو ہے میرا پاسپورٹ مجھے واپس نہیں کیا. اب آتے ہیں اس طرف کہ آپ کو میں یہ ایکسپلین کرتا چلوں کہ ورک پرمٹ کی, شیف کے ورک پرمٹ کی ٹرمز اینڈ کنڈیشن کیا تھی اس وقت کے حوالے سے. اس وقت کے حوالے سے ٹرمز اینڈ کنڈیشن یہ تھی کہ آپ اگر پاکستان سمیت دنیا کے کسی خطے سے بھی ایک پروفیشنل شیف یا ایک کسی بھی کام کرنے والے بندے کو لے کے آتے ہیں, یو کے گورنمنٹ کی طرف سے, یو کے ہوم آفس کی طرف سے یہ ٹرمز اینڈ کنڈیشن تھیں کہ سب سے پہلے آپ اس کو رہائش فری مہیا کریں گے, اس کے ساتھ ساتھ آپ اس کو 13,000 پاؤنڈ سالانہ تنخواہ دیں گے. تیسرا 3 ٹائم کھانا آپ پرووائڈ کریں گے, اس کے بعد اسے پیڈ ہالیڈیز بھی دیں گے. ان میں سے ان لوگوں نے, چھیدے اور میدے نے, صرف ایک ٹرم پوری کی, اور وہ کیا تھی کہ تنخواہ جو ہے نا ان کی وہ بھی کوشش تھی کسی نہ کسی بہانے سے وہ کم دیں یا تھوڑی دیں, لیکن چونکہ یہ آن دا بورڈ تھا کہ ورک پرمٹ کے بندے کو تنخواہ دینی ہی پڑے گی, چاہے کسی بہانے سے اور سے وہ واپس لے لیں, لیکن ایک دفعہ دینی پڑے گی. خیر جناب, نہ انہوں نے لیگلی طور پہ میں الاؤڈ تھا, کوئی بھی ورک پرمٹ پہ آیا بندہ اسے اگر ماہانہ تنخواہ دینی ہے تو ماہانہ بیچ لے, اگر ہفتہ وار دینی ہے تنخواہ تو ہفتہ وار جو ہے نا اس کو جو ہے ویج سلپ بھی دینی ہے تنخواہ کے ساتھ. لیکن ان میں سے مجھے تنخواہ ملتی رہی, کم اور زیادہ کا میں آگے جا کے ذکر کروں گا, لیکن مجھے جو ہے ویج سلپ نہیں دی گئی جو میرا قانونی حق تھا, اور اس کے ساتھ ساتھ پاسپورٹ بھی. اب آتے ہیں ورک پرمٹ. اس معاملے کو تھوڑا سا سٹاپ کر کے میرے بہت سارے دوست, سب سے پہلے میں نام لوں گا میرے بڑے پیارے دوست سید
नवीद अंजम शाह साहब, ये आजकल मुल्तान में, शाह जी गौर से सुनना है आपने, ये मैंने आपको नोटिफाई भी किया है और आप सुन लें, मुझसे नाराज़ भी ना होइएगा, क्योंकि ये बताना आपको ज़रूरी है कि शाह जी ने मुझे कहा था कि जी किसी अजीज़ के लिए कि वर्क परमिट जो है ना आप मुझे निकलवा के दें। वर्क परमिट इतना ईजी नहीं है निकलना, और इसको आप ये समझें कि जो है सैयद नवीद शाह साहब आजकल नवाए वक्त में चीफ रिपोर्टर हैं, और उनके वालिद साहब मुल्तान के मशहूर डॉक्टर खुर्शीद अंजम शाह, ये उनके मंजूर नज़र बेटे हैं। और ये वो आदमी हैं कि मैं लाहौर से जब मुल्तान इनके साथ एक प्रिंट मीडिया के ऑफिस में काम करता था, शाह जी हर हफ्ते अपने घर लेके जाते थे हमें, जनाब इन्होंने मौका देना, नाश्ते से पहले उठा के ले जाते हमें, 2-4 हम दोस्त थे, हमें नाश्ता करवाना, हमें अपना क्या कहते हैं शावर रूम में शावर की इजाज़त देनी, और मतलब एक फैमिली होने के बावजूद भी भाइयों की तरह इन्होंने हमारी लुक आफ्टर की है। इसके साथ साथ सारवान भी थे मेरे दोस्त, वो भी वर्क परमिट के ख्वाहां थे, लेकिन उन्हें ये नहीं पता था कि मैं किस चेकिंग में पिस रहा हूँ यहाँ पर। ये सब दोस्तों के लिए है, आप समझें, और मैंने आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन भी कर दिया वर्क परमिट का। अब चलते हैं आगे। तीसरा एक जो किरदार था फत्तू माशकी, ये अपने आप को जाहिर करता था कि मैं जनाब दीने का रिहायशी हूँ और मेरा ताल्लुक गुज्जर बरादरी से है। वो बड़ी दुश्मनदार है, बड़े कत्ल वारदात के केसेस हैं, लेकिन वो यहाँ पर रेस्टोरेंट में हमने ये देखा है कि मालिक अगर टॉयलेट में गए हैं तो पानी का लोटा भर के टॉयलेट के बाहर खड़ा रहता था। उसके साथ साथ मालिकों की गाड़ी, रेस्टोरेंट मैनेजर होने के बावजूद उनकी गाड़ी को धो के काम के साथ साथ काम कम करता था रेस्टोरेंट में, उसके लिए मालिकों के कान भरता था कि दूसरे वर्करों से करवाएं, और ना सिर्फ वो करवाएं, ये खुद उनके साथ बैठ के खुशगपियों में मसरूफ रहता था, और किस वर्कर को किस तरह दबाना है, उसकी क्या क्या कमजोरी है हर वर्कर की, वो ला के बताता था उन्हें, और उसका वो मालिक इस तरह की ज़हनियत के, घटिया ज़हनियत के मालिक थे कि वो हर मजबूर इंसान की मजबूरी का भरपूर फ़ायदा उठाने की कोशिश करते थे। तो इन तमाम चीज़ों का जिक्र आपके साथ मैं करता रहूँगा। उसके साथ साथ जैसा कि मैंने आपको बताया कि मेहमान पूरे वेस्ट शॉक शहर में मुझे मशहूर कर दिया अपने घर रख के, लेकिन किराया काटते थे। ठीक है जी, अपनी बीवियां दोनों की 2 हफ्ते एक ले गया, 2 हफ्ते एक ले गया, दूसरे घर में ले गया, छीदा और मीदा अपने अपने घर, और जनाब ले जाके इनका झगड़ा यही था कि मुझे भी किराया मिले, मुझे भी एक्स्ट्रा इनकम आए। और ये वो मिलियनर हैं यूके के घटिया तरीन कि जो अपने लाए हुए मजदूर की तनख्वाह पर भी इनका नज़र थी, और गुजारा हम लोगों की अपना इस तरह की मजबूरियों का फ़ायदा उठा के ये अपनी जेबें भरते थे। और इस बात से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं ये किस सोच, आला सोच या घटिया सोच के मालिक है। इसका फैसला आपने करना है। अब चलते हैं, साथ साथ वक्त अपनी रफ्तार से चलता रहा, और मेरी यहाँ पर एंट्री होने के बाद मुझे दीगर वर्करों के ज़रिए फतेह नाई ने मैसेज कन्वे किया, अगर तो तू मेरा ताबेदार बन के रहेगा तो फिर तो मैं तुझे रहने दूंगा, वरना मालिक मेरी ही सुनते हैं। मैं जैसे कहूँगा, मैं जैसे चाहूँगा उन्हें मोल्ड कर लूँगा, उनके ज़हनों को, जो मैं कहूँगा वो उसको रखेंगे, बाकी और नहीं। ज़ुबान का बहुत मीठा था, इतना मीठा कि फर्शी, मतलब मालिकों को देख के रेस्टोरेंट का मैनेजर यूके के अंदर, इंग्लैंड के अंदर, वो जनाब फर्श पे भी लेट जाता था। ठीक है जी। उसके बाद टॉयलेट वाला जिक्र तो मैं कर चुका हूँ। उसके अलावा जनाब उनको जब तक उसने अपने हाथ से रोटी नहीं खिला देनी तब तक जनाब वो हाथ बांधे, इस तरह अपना दोनों हाथ बांध के उनके पास खड़ा रहता था। चापलूस हद दर्जे ज्यादा था, और उसको ये पसंद किसी सूरत नहीं था कि छीदे और मीदे दोनों मालिकों के पास कोई वर्कर बात करे, जो भी बात करनी है मेरे जरिए। ठीक है जी। इंग्लैंड जैसा मुल्क में ये सोच रखने वाले, इस घटिया सोच के मालिक लोग मौजूद हैं, आप सोच नहीं सकते। और जितना नुकसान अपना पाकिस्तानी दूसरे पाकिस्तानी को इस तरह डैमेज करके पहुंचा रहा है, आप सोच भी नहीं सकते। और ये कुछ फतेह
ماشکی نے کیا میرے ساتھ کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا، کہ اس نے کس کس طرح کے الزامات لگا کے مجھے وہاں سے نکالنے کی کوشش کی، اور یہ مجھے میسج جب ملا کنوے کیا گیا شیف اور دیگر جو پرانے ورکر تھے وہاں پر، سب سے زیادہ اس نے شرارت کرائی میرے ساتھ کہ میں کسی طریقے سے یہ چھوڑ جاؤں، اس ریسٹورنٹ ورک پرمٹ لگ گیا ہے، میں یہاں چھوڑ جاؤں، کیونکہ اس کی اہمیت کم ہوتی تھی وہاں پر۔ لیکن میں کیسے چھوڑ کے جا سکتا تھا؟ اگر میں چھوڑ کے چلا جاتا، چونکہ میں ایک پڑھا لکھا نوجوان آیا تھا اور میں کوئی جاہل نہیں تھا، میں سمجھتا تھا کہ ٹرمز اینڈ کنڈیشن کیا ہے، کہ جہاں آ کے ورک پرمٹ آپ کا ملا ہے، جس ریسٹورنٹ میں ملا ہے آپ نے وہی کام کرنا ہے، لیسٹ آپ نے اسی فیلڈ میں یہ سیکیورلی ورک پرمٹ کہیں اور کسی اور ریسٹورنٹ میں ٹرانسفر کر لیں اور چلے جائیں، وہ ایک علیحدہ بات ہے۔ لیکن فوڈ انڈسٹری میں رہتے ہوئے آپ کہیں پارٹ ٹائم تو کام کر سکتے ہیں، لیکن فلی طور پہ آپ پابند ہیں جہاں پر آپ کو ورک پرمٹ دیا گیا ہے۔ اب اگلی بات، فتح نائی نے مجھے ڈائریکٹ کہنا شروع کر دیا کہ تم ورک پرمٹ تمہیں مل گیا ہے، اب تم چاہو تو یو کے میں کہیں بھی جا کے رہ سکتے ہو، کہ کسی طریقے سے میں نکل جاؤں۔ اس کی پچھلے 20 سال سے جو روٹیاں لگی ہوئی ہیں، حرام کھا رہا ہے یا حلال، یہ فیصلہ آپ نے کرنا ہے۔ اور شکایتیں، غیبت پسندی، چغلیاں، اپنا ورکروں کی مجبوریاں، کس کو کس طریقے سے دبانا ہے، پہلے بڑا میٹھا بن کے اس نے ایک ورکر سے وہ باتیں لینی، نئے یا پرانوں سے، وہ لے جا کے مالکوں کو بتانی، اور خود اس نے میٹھا رہنا بظاہر، لیکن اس میں کیا تھا کہ وہ جو ہے بڑا نقصان ہوا ہے ورکروں کا، اور جب وہ سمجھ جاتے تھے پھر وہ اس کو گالیاں دیتے تھے، فتح ماشکی کو، اور چیدے میدے کو تو دیتے ہی دیتے تھے، کیونکہ ان کا رویہ بڑا ظالمانہ تھا۔ اور چیریٹی کے لیے پیسے اکٹھے ہو رہے ہیں، اگر کوئی آرگنائزیشن آ گئی ہے اپنے مسلم کمیونٹی کی یا انگلش کمیونٹی کی، انہوں نے جناب فتح ماشکی نے انہیں مشورہ دینا کہ ورکروں کی تنخواہوں میں سے 10 پاؤنڈ کاٹ کے یہ آپ چیریٹی دے دیں، 5-10 پاؤنڈ اپنی جیب سے ڈال لیں۔ فتح ماشکی کی کوشش یہی ہوتی تھی کہ میں کسی طریقے سے اچھا بننے کے لیے ان کو وہ رائے دوں جس میں لوگوں کو تو نقصان ہو، مالکوں کا فائدہ ہو، ٹھیک ہے جی۔ اور یہ چاپلوس مستقل طور پر یہاں پر پچھلے 20 سال سے تو نوکری کر رہا ہے، اگلے 50 سال اور کرے، بلکہ نسل در نسل یہ شکایتوں اور چغلیوں کا سلسلہ اس کی فیملی کے ارکان کو ٹرانسفر ہوتا رہے۔ یہ معاملہ چلتے رہے، دیکھتے رہے، اور اس کے بعد چونکہ تنگی کے حالات بھی آئے، بہت زیادہ سختیاں بھی میں نے جھیلیں اسی فتح ماشکی کی وجہ سے، اور یہ جا کے ان کے کان بھرتا رہا ہے اور بہت کچھ میرے خلاف کہتا رہا ہے کہ کسی طریقے سے میرا ورک پرمٹ کینسل کرا کے مجھے واپس بھیج دیا جاتا۔ لیکن آپ لوگ سب یہ دیکھیں کہ میں ثابت قدم رہا ہوں، میں اپنے فوٹنگ پہ رہا ہوں، میں شیر تھا اور میں آج تک شیر ہوں۔ میں نے ہر سختی کا سامنا، جو میں آپ کو آگے جا کے بتاؤں گا، وہ کیا، لیکن میدان نہیں چھوڑا، اور میں نے وہ سب کچھ حاصل کیا کہ جب میں پچھلی کشتیاں جلا کے پاکستان سے یہاں آ کے سیٹل ہونے کے لیے آیا ہوں، تو میری ایک کوشش یہی تھی کہ نیشنلٹی لے لوں، 5 سال یہاں رہ لوں، اس کے بعد بے شک یہ جس طرح مجھے ڈرا دھمکانے کی کوشش کر رہے ہیں، میں اس کے بعد مستقل پاکستان چلا جاؤں گا۔ لیکن آگے کہاں جانا ہوتا ہے، بڑا مشکل ہو گیا۔ آگے آنے والی ویڈیو میں میں اپنے آنے والے حالات کے بارے میں جو کچھ میں نے فیس کیا وہ آپ سے میں ڈسکس کروں گا۔ تو ابھی تک کے لیے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔